पुरस्कार तस्बीह के दूसरे हिस्से में खुश आमदीद। तो चलिए बढ़ते हैं दूसरे हिस्से की जानिब कि कहानी में आगे क्या हुआ। लेकिन उसकी बात सुनकर साधु ने साफ इनकार कर दिया था कि वो ये तस्बीह उसे किसी भी सूरत नहीं दे सकता है। दरअसल ये तस्बीह एक मार्के में उसे एक बहुत बड़े जादूगर के आस्थाने से मिली थी। जब उसने उस पर कुछ तहकीक की तो उस पर उसके कुछ पुरस्कार राज आश्कार हो गए थे और इसकी वजह से उसने तस्बीह से काफ़ी काम भी लिए थे। लेकिन यहाँ मामला चूंकि उलट था और उसके पीछे उसका गुरु था जिसके किए हुए अमल का वो इस तस्बीह से तोड़ नहीं सकता था, इसलिए वो बेबस था। वरना कब का इस तस्बीह की मदद से अपनी उस चुड़ैल को उस गार की कैद से छुड़ा चुका होता। अपनी इसी मजबूरी की वजह से वो उस वक्त उस नौजवान का मोहताज हुआ बैठा था जिसका इरादा डामाडोल था और डामाडोल दिखाई दे रहा था। लेकिन साधु की भरपूर ख्वाहिश थी कि वो उस काम के लिए फौरन तैयार हो जाए ताकि वो उसे उस गार की तरफ रवाना करने का बंदोबस्त करने के साथ साथ उसकी मोहब्बत को उसे लौटाने के लिए कोई अमल शुरू कर सके। और ये दोनों काम उस वक्त तक नहीं हो सकते थे जब तक वो शंकर उसके सामने उस काम की हामी नहीं भरता। शंकर काफी देर तक खामोश बैठा कुछ सोचता रहा। फिर मोहब्बत, खौफ और डर पर हावी आ गई और उसने साधु की तरफ देखते हुए मुसम्मम इरादे के साथ उस चुड़ैल को उस गार से आज़ाद करवाने का वादा कर लिया। साधु भी दम साधे उसी के जाने भी देख रहा था। फिर जैसे ही उसके मुंह से हाँ निकली, साधु ने लपक कर उसे गले से लगा लिया। एक लम्हे को तो शंकर को यूं लगा जैसे उसने किसी गटर के धाने में अपना मुंह घुसा दिया हो, क्योंकि साधु के जिस्म से एक अजीब किस्म की बदबू आ रही थी। उसे यूं लगा जैसे उसके जिस्म की खाल चूहे की खाल की तरह नरम नरम वाल लचलची सी हो गई हो। ये महसूस होते ही उसे कराहत का शदीद एहसास होने लगा, तो उसने जल्दी से खुद को उसकी गिरफ्त से छुड़वा लिया और कदरे दूर हटकर खड़ा हो गया। अरे मूर्ख, लोग हमें गले लगाने के लिए तरसते हैं और तुम होके हमसे दूर भागते हो। साधु ने उसे खुद से अलग होकर तेजी से दूर भागते देखकर गुस्से से कहा। उसकी आंखों में सुर्खी कुछ और तेज हो गई थी और वो एक मुकम्मल तौर पर वहशी दरिंदे की सूरत इख्तियार कर गया था। लेकिन इससे पहले कि वो मजीद उस पर गुस्सा होता, शंकर ने उसकी बात को सुनी अनसुनी करते हुए उससे उस गार के मुतालिक तफसीलन पूछना शुरू कर दिया। देखो, अब जबकि तुमने इस काम का पूरा करने की हामी भर ली है तो ये भी अच्छी तरह समझ लो कि अगर तुम पीछे हटे तो तुम सीधे मौत के मुंह में जाओगे। मुझे अपने ज्ञान से ये पता चल जाएगा कि तुम सीधे उसी गार की तरफ ही जाते हो या कहीं और। इसलिए कभी भी अपने दिल में ख्याल मत लाना कि तुम अब इस काम को मुकम्मल किए बिना ही कहीं भाग जाओगे। साधु ने उसे तफसील बताने से पहले काफी डराया था। जाहिर है वो हाथ आए शिकार को अब कैसे भागे जाने दे सकता था। चुड़ैल को दिखाने के लिए कि मैंने ही तुम्हें उसके पास भेजा है, तुम्हें ये तस्बीह अपने साथ लेके जानी होगी। लेकिन इसमें कबाहत यह है कि इस तस्बीह को तुम उस खून के भरे प्याले में ही डिबोए रखते हुए ले जाना होगा। इस तस्बीह की खासियत यह है कि इसमें से ताज़ा लहू हर वक्त टपकता रहता है और जैसे ही प्याला लहू से भरता है तो दूसरे लम्हे वो उसमें से छलकने के बजाय दोबारा खाली होना शुरू हो जाता है और ये सिलसिला यूं ही चलता रहता है। लेकिन जैसे ही तुम इस तस्बीह को इस प्याले से बाहर निकालोगे तो उसे फौरन आग लग जाएगी और ये तस्बीह चंद ही लम्हों में जलकर राख हो जाएगी। लेकिन इस तस्बीह को इस खून के प्याले से सिर्फ और सिर्फ मेरा गुरु ही निकाल सकता है, लेकिन वो ऐसा नहीं करेगा। वो इस वक्त तिब्बत के इंतहाई दुश्वार गुजार जंगलों में मौजूद एक गहरी खाई में एक खास किस्म का जाप करने में मसरूफ है और कम अज कम उसके इस जाप को मुकम्मल होने में तकरीबन 6 माह का अरसा लगेगा। इसलिए मैं चाहता हूँ कि तुम इस दौरान मेरी इस ताबे चुड़ैल को उस गार की कैद से आज़ाद करवा लाओ और इस दौरान मैं तुम्हारी मोहब्बत को तुम तक पहुँचने के लिए कोई जाप शुरू कर देता हूँ। मुझे उम्मीद है तुम जितनी जल्दी अपने मकसद में कामयाब लौटोगे उतनी ही जल्दी मैं तुम्हें तुम्हारी मोहब्बत सौंपने में कामयाब हो जाऊंगा। मजीद ये कि अब तुम खुद फैसला कर लो कि इस सफ़र पे कब जाना चाहते हो ताकि तुम्हारे यहाँ से निकलते ही मैं भी अपने जाप की तैयारी शुरू कर दूं। साधु ने उसे तफसील बताते हुए कहा। जाहिर है चुड़ैल के कैद होने की वजह से साधु के भी बहुत से काम रुके हुए थे और उस चुड़ैल की मदद से काफ़ी काम वहीं बैठे बैठे निपटा लेता था। और जब से उसके गुरु ने उसे गार में कैद किया था उस वक्त से साधु अकेला हो गया था, वरना हर रोज वो कोई ना कोई ऐसा काम जरूर करता था जिससे इंसानों को काफी तकालीफ का सामना करना पड़ता था।
وہ انہیں ستا کر اپنی شکتیوں میں اضافہ کرتا تھا، اور یہی اس کے گرو نے اسے بتایا تھا کہ وہ منش ذات کو جتنا ستائے گا اتنی ہی اس کی شکتی بڑھتی رہے گی۔ یہی وجہ تھی کہ وہ چڑیل سے بہت سے ایسے کام لے کر خود کو مضبوط کر چکا تھا جن کا عام آدمی یا عامل تصور بھی نہیں کر سکتے تھے۔ اسی لیے اسے شنکر سے زیادہ اپنے چڑیل کو آزاد کروانے کی جلدی تھی، چونکہ اسے آزاد کروانے کے لیے اس کے گروہ نے شرط ہی ایسی رکھی تھی کہ اسے شنکر کا محتاج ہونا پڑا تھا، ورنہ اب تک تو وہ کب کا اس چڑیل کو وہاں سے آزاد کروا چکا ہوتا۔ شنکر نے اس سے تمام تفصیل سن کر کل وہاں سے نکلنے کا کہا، اور پھر اسے اس لڑکی کے متعلق کچھ تفصیل بتا کر وہاں سے سادھو سے اجازت لے کر اپنے گھر کی جانب چل دیا۔ دن میں بھی کالی پہاڑیوں کو دیکھ کر جسم پر ایک لرزہ طاری ہو رہا تھا۔ چاروں طرف ہوا کا عالم طاری تھا، یوں لگتا تھا جیسے اس طرف صدیوں سے کوئی زیرو نہ آیا ہو۔ چٹیل میدان اور جا بجا اگی جنگلی جھاڑیاں اور ان پر لگے ہوئے عجیب طرح کے پھل جو اس نے نہ پہلے دیکھے تھے نہ موجود تھے۔ کالی پہاڑیوں میں کافی غاروں کے دہانے دکھائی دے رہے تھے، اور ان کے درمیان ہی ایک ایسا دہانہ بھی تھا جس کو ایک نظر دیکھنے سے یوں لگتا تھا جیسے وہ کسی بڑے سے ہاتھی کا سر ہو۔ اس کی بناوٹ سے تو یوں ہی لگتا تھا جیسے وہ قدرتی ہی ہو، لیکن جس صفائی سے بنا ہوا تھا اس سے تو صاف ظاہر ہوتا تھا کہ کسی اچھے سنگ تراش نے اسے اپنے خوبصورت ہاتھوں سے تخلیق کیا ہوگا۔ دور دور تک ویرانی اور نحوست چھائی ہوئی تھی۔ یہ دن کہ 1 بجے کا وقت ہوگا کہ اچانک ان پہاڑیوں میں ایک خوفناک چیخ سنائی دی۔ ایک لمحے کو یوں لگا جیسے کوئی بہت ہی اذیت میں مبتلا ہو اور تکلیف کی شدت سے چلا رہا ہو۔ پھر یہ چیخ چیخوں میں بدلنے لگی، اور اس بار ان میں کرب کے ساتھ ساتھ نہایت ڈراؤنی گڑگڑاہٹ بھی شامل ہو گئی، جیسے آسمان پر بجلی چمکنے کے ساتھ ساتھ بادلوں کی گرج سنائی دیتی ہے۔ غرض کربلا کے بعد دیکھا جائے تو یہ جگہ اس جیسی ہی دکھائی دے رہی تھی۔ پھر یہ چیخ سسکیوں میں بدلنے لگی، جیسے کوئی چیختے چیختے یکدم رونے لگ گیا ہو۔ یہ ایک کافی کشادہ غار تھا جس میں ہلکی ہلکی روشنی پھیلی ہوئی تھی۔ غار کے اندر ایک بڑے سے ستون کے ساتھ ایک کریش شکل عورت جس کا چہرہ نہایت بھیانک تھا، بڑی بڑی زنجیروں کے ساتھ بندھی ہوئی تھی۔ اس کے قدموں میں کاسنی کے پھول ایک ڈھیر کی صورت میں رکھے ہوئے تھے، جن سے ہلکا ہلکا دھواں سا نکل کر اوپر کی جانب اٹھ رہا تھا، اور اس ستون سے بندھی بھیانک شکل عورت کے بڑے بڑے نتنوں میں گھس رہا تھا۔ دھواں ناک میں گھستے ہی اس عورت کے چہرے پر کرب کے آثار نمایاں ہوتے جا رہے تھے۔ یوں لگتا تھا جیسے وہ اس دھوئیں کی وجہ سے کافی پریشان اور تکلیف میں ہو، اس لیے وقفے وقفے سے اس کے منہ سے چیخیں نکل رہی تھیں جو غار کی خاموشی میں ایک ایٹم بم کی طرح گونج رہی تھیں۔ اس کے ساتھ ساتھ اس کے نتنوں سے لہو بھی ایک لکیر کی صورت نکل کر اس کے سینے پر بہتا اس کے قدموں میں جا کر گر رہا تھا۔ غار کے اندر پھیلی ہوئی کالی اور سلن سے صاف ظاہر تھا کہ یہ غار کسی ایسی جگہ موجود تھا جس کے اوپر یا سائڈ میں کوئی آبشار بہ رہی ہو، جس کی وجہ سے اندر غار سیلن زدہ ہو رہی تھی۔ ابھی چند ہی منٹ گزرے تھے کہ اچانک غار کے اندر ہی بنے ہوئے ایک راستے سے ایک بندر ہاتھوں میں چند پھل اٹھائے اس چڑیل نما عورت کے سامنے پہنچ کر رک گیا، اور اس نے اپنے ہاتھوں میں تھامے وہ پھل اس کے سامنے کر دیے۔ چونکہ اس چڑیل کا تمام جسم لوہے کی مضبوط زنجیروں سے جکڑا ہوا تھا، لیکن اس کے دونوں ہاتھ کھلے ہوئے تھے، اور وہ اپنے دونوں ہاتھوں کو اپنے چہرے تک لانے میں مہارت حاصل کر چکی تھی۔ اسے اس غار میں قید ہوئے کافی عرصہ گزر گیا تھا، اور اب تو اسے یہی لگنے لگا تھا کہ شاید مرتے دم تک وہ وہیں دم توڑ ہی دے گی۔ بندر کی شاید یہی ڈیوٹی لگائی گئی تھی کہ وہ اس چڑیل کو روزانہ خوراک پہنچا دیا کرے۔ شاید ایسا اس لیے کیا گیا ہوگا کہ اگر کسی انسان کی یہی ڈیوٹی لگائی گئی تو وہ اس چڑیل کی چکنی چپڑی باتوں میں آ کر اسے آزاد بھی کر سکتا ہے۔ اس لیے ظاہر ہے بندر اس کی کوئی زبان سمجھ نہیں سکتا تھا، اسی لیے ایک جانور کو ہی اسے خوراک پہنچانے کا کام سونپا گیا تھا۔ بندر بھی پوری طرح ٹرینڈ تھا، اور پھل اسے کھلا کر واپس اسی راستے کی جانب دوڑ گیا، اور کچھ دیر میں ناریل کے خول میں پانی بھر کر لاتا دکھائی دیا۔ وہ کسی انسان کی طرح دونوں ٹانگوں پر آہستہ آہستہ چلتا دوبارہ اس چڑیل کے پاس پہنچا، اور اسی طرح وہ خول اس کے آگے کر دیا، جسے چڑیل نے دونوں ہاتھوں سے تھاما اور غٹا غٹ کر کے خول میں موجود سارا پانی اپنے حلق میں اتار لیا۔ بندر شاید یہ پانی غار کے باہر کسی آبشار سے بھر کر لایا تھا۔ کچھ دیر تک مزید وہاں رکنے کے بعد بندر نے ایک نظر اٹھا کر اسے دیکھا اور دوبارہ وہاں سے رفو چکر ہو گیا۔ یہ تھا کہانی کا دوسرا حصہ۔ ملتے ہیں تیسرے حصے میں۔ Please
Please like, comment and subscribe the channel Shehzad Khan Horror Stories, and thanks for watching.